बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मुहतरम नादरीन, आज की वीडियो में इंशाअल्लाह अस्हाबुल उखदूद का तज़किरा करेंगे। अस्हाबुल उखदूद का माना है खाइयों वाले, खंदकों वाले। कुरान मजीद की सूरतुल बुरूज की आयत 1 से लेकर 11 तक ये वाक़या ज़िक्र किया गया है। तफसील के साथ ये वाक़या हदीस मुबारका के अंदर ज़िक्र किया गया है। हम जानेंगे अस्हाबुल उखदूद कौन लोग थे और फिर उनके साथ क्या वाक़या पेश आया। मुहतरम नाज़रीन, ये वाक़या मुस्नद इमाम अहमद, निसाई और तिरमिज़ी के अंदर मज़कूर है कि हज़रत सुहैब रूमी रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि गुज़िश्ता ज़माने में एक बादशाह था और उसके दरबार में एक जादूगर था। जब वो बूढ़ा हो गया तो एक रोज़ उसने बादशाह से कहा कि अब मैं बूढ़ा हो गया हूँ और मेरी मौत का वक्त करीब आ रहा है, इसलिए मेरी ख्वाहिश है कि एक समझदार और फ़हीम लड़का मेरे हवाले करो ताकि मैं उसको ये अपना जादूगरी वाला फ़न सिखा दूँ। तो बादशाह ने एक लड़के को उसके सुपुर्द कर दिया और उसने साहिर से जादूगरी की तालीम हासिल करना शुरू कर दी। बादशाह के महल और साहिर के मकान के दरमियान एक राहिब रहता था। एक मर्तबा लड़का उस राहिब के पास चला गया और उसकी बातों और उसके तरीकों को देखकर बहुत खुश हुआ और उसके पास आने जाने लगा। क्योंकि लड़के ने असल में साहिर से जादूगरी की तालीम हासिल करनी थी और रास्ते में वो हक परस्त राहिब के पास बैठ जाता था, इस डर से कि बादशाह या फिर वो साहिर जादूगर उससे पूछे। उसने राहिब से इस बात की शिकायत की। तो राहिब ने कहा, इस मामले को मख्फी रखने की सूरत सिर्फ ये है कि जब बादशाह आपसे पूछे तो ये उज़र कर देना कि साहिर के हाँ ताख़ीर हो गई, और जब जादूगर आपसे पूछे तो ये कह देना कि बादशाह के पास ताख़ीर हो गई। ग़र्ज़ ये कि ये सिलसिला यूं ही चलता रहा। एक मर्तबा लड़के ने देखा कि राह में बहुत हैबतनाक और अजीम कद वाला और बहुत बड़े जिस्म वाला दरिंदा लोगों की राह रोके हुए है और किसी को ये जुर्रत नहीं होती कि वो इसके सामने से गुजर जाए। लड़के ने सोचा कि ये बेहतरीन वक्त है इस बात का कि मैं जांच कर सकूं कि आया उस जादूगर का मजहब सच्चा है या उस राहिब का दीन सच्चा है। ये सोचकर उसने एक पत्थर उठाया और कहने लगा, खुदाया, अगर तेरे नज़दीक साहिर के मुकाबले में यानी जादूगर के मुकाबले में राहिब का दीन सच्चा है तो मेरे उस पत्थर से तो इस जानवर को हलाक कर दे। ये कहकर उसने जानवर को पत्थर मारा और पत्थर का सिर्फ लगना ही था वो वहीं से हलाक हो गया और लड़का वहां से चला गया और उस राहिब को ये सारा किस्सा सुनाया। राहिब ने उस लड़के से कहा, साहिबजादे, तुम मुझ पर फजीलत ले गए, मुझे डर है कि तुम आजमाइश में डाले जाओगे। देखो, वो वक्त आए तो मेरा जिक्र न करना। लोगों ने लड़के की इस जुर्रत को देखकर चर्चा किया और कहने लगे कि इसको अजीबो गरीब इल्म आता है। ये सुनकर उसके पास अंधे और जुज़ाम वाली बीमारी वाले आने लगे। उन्होंने कहा कि अपने इल्म के ज़ोर से हमें ठीक कर दे और हमें सेहतयाब कर दे, तो वो खुदा के फजल से ठीक हो जाते। बादशाह के एक दरबारी मुसाहिब जो कि नाबीना था, उसने उस लड़के का चर्चा सुना कि लोग शिफायाब हो जाते हैं, तो वो तोहफे तहाइफ का बहुत बड़ा सामान लेकर उसके पास आया और तोहफे पेश करते हुए आंखें ठीक करने की दरख्वास्त की। लड़के ने जवाब में कहा कि मैं कुछ नहीं हूँ और ना ही मेरे अंदर की ताकत है, बल्कि शाफ़ी मुतलक तो सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह ताला की ज़ात है। अगर तू अल्लाह ताला के ऊपर ईमान ले आए और उसके सिवा किसी की इबादत न करे तो मैं ज़रूर तेरी सिफारिश के लिए दुआ करूँगा। बादशाह का वो दरबारी ये सुनकर खुदाए वाहिद पर ईमान ले आया और मुसलमान हो गया। अल्लाह ताला ने उसको शिफा अता फरमाई और उसकी आंखें ठीक हो गईं और वो नाबीना न रहा। अगले दिन जब वो बादशाह के दरबार में हाजिर हुआ, नाबीने आदमी की आंखें ठीक हुई देखीं। तब बादशाह ने उससे सवाल किया कि अपनी आंखों की सेहतयाबी की हकीकत बयान कर। तो उसने जवाब दिया, मेरे रब ने मुझे शिफा बख्श दी। बादशाह ने कहा, तेरा रब तो मैं हूँ, मैंने तुझको क्या अच्छा कर दिया? तो उस दरबारी ने कहा, नहीं,
تیرے اور میرے اور کل کائنات کے پروردگار نے مجھے صحت یاب کیا۔ بادشاہ نے غصے میں آ کر کہا، کیا میرے سوا بھی کوئی تیرا رب ہے؟ تو اس نے کہا، جی ہاں، اللہ تعالیٰ ہیں جو تیرا اور میرا دونوں کا رب ہیں۔ تب بادشاہ نے اس کو طرح طرح کے عذاب میں مبتلا کیا۔ بالآخر اس نے اس لڑکے کے بارے میں بتا دیا۔ تو بادشاہ نے لڑکے کو بلایا اور اس سے کہا، بیٹا، مجھے معلوم ہوا ہے کہ تو جادوگری کے ذریعے سے اندھوں کو شفا یاب کر دیتا ہے، برس والی بیماری اور جزام والی بیماری والے کو بھی شفا دے دیتا ہے۔ لڑکے نے کہا، مجھ میں یہ طاقت کہاں، یہ تو اللہ تعالیٰ کے شفا دینے سے شفا یاب ہوتے ہیں۔ بادشاہ نے کہا، کیا میرے علاوہ بھی تیرا کوئی رب ہے؟ تو لڑکے نے کہا، وہ خدا جو واحد اور یکتا ہے، تیرا اور میرا دونوں کا رب ہے۔ تب بادشاہ نے اس کو تکلیف اور عذاب میں مبتلا کرنا شروع کر دیا۔ آخر اس نے راہب کے بارے میں سارا واقعہ سنایا۔ تب بادشاہ نے اس راہب کو بلایا اور اس کو مجبور کیا کہ وہ دین حق سے پھر جائے، مگر راہب نے کسی طرح اس کو قبول نہیں کیا۔ پھر بادشاہ نے اس کے سر پر آرا چلوا دیا اور اس طرح اس کو شہید کر ڈالا۔ اب لڑکے سے کہا کہ تو راہب کے دین سے پھر جا۔ لڑکے نے بھی صاف انکار کر دیا۔ تو بادشاہ نے حکم دیا، اس کو پہاڑ کی چوٹی پر لے جاؤ اور وہاں سے نیچے گرا دو۔ جب بادشاہ کے آدمی لڑکے کو پہاڑ پر لے کر چڑھے تو لڑکے نے دعا کی، یا الہی، تو ان لوگوں کے مقابلے میں میرے لیے کافی ہو جا۔ چنانچہ اسی وقت پہاڑ کے اوپر زلزلہ آ گیا اور بادشاہ کے وہ تمام آدمی ہلاک ہو گئے، اور لڑکا صحیح سلامت بچ کر بادشاہ کے سامنے حاضر ہو گیا۔ بادشاہ نے یہ دیکھا تو کہا کہ تیرے ساتھ والے کہاں گئے؟ لڑکے نے کہا، خدا نے ان کے مقابلے میں میری مدد کی۔ تب بادشاہ بہت زیادہ غضبناک ہو کر اس نے حکم دیا، اس کو لے جاؤ اور اس کو دریا میں لے جا کر غرق کر دو۔ بادشاہ کے آدمی اس کو دریا کی طرف لے گئے۔ جب دریا کے اندر لے کر پہنچے تو لڑکے نے پھر وہی دعا کی کہ خدایا، ان سے مجھے نجات عطا فرما۔ فوراً ہی دریا میں جوش آ گیا اور وہ سب غرق ہو گئے، اور لڑکا پھر بچ گیا اور صحیح سلامت بادشاہ کے سامنے جا کھڑا ہوا۔ بادشاہ نے پھر وہی سوال کیا اور لڑکے نے وہی جواب دیا، اور اس مرتبہ وہ کہنے لگا، اے بادشاہ، اس طرح تو ہرگز مجھ پر کامیابی حاصل نہیں کر سکتا، البتہ جو ترکیب میں تجھے بتاؤں اگر اس کو اختیار کرے تو مجھے تب قتل کر سکتا ہے۔ بادشاہ نے لڑکے سے اس ترکیب کے بارے میں پوچھا تو لڑکے نے کہا، شہر کے تمام لوگوں کو ایک بلند جگہ پر جمع کر، جب سب جمع ہو جائیں تو اس وقت مجھے درخت پر سولی لٹکا دینا اور میرے ترکش سے تیر لے کر اور یہ پڑھ کر میرے سینے پر مارنا، بسم اللہ رب الغلام، اللہ کے نام پر جو اس لڑکے کا پروردگار ہے۔ اگر تو ایسے پڑھ کر میرے سینے پر مارے گا تو تب میں مر سکتا ہوں۔ محترم ناظرین، بادشاہ نے لڑکے کی اس بات پر عمل کیا اور جو لڑکے نے کہا تھا وہی پڑھ کر اور اس کے ترکش سے تیر نکال کر اس کے سینے پر مارا تو وہ جاں بحق ہو گیا۔ جتنے بھی لوگ وہاں پر جمع تھے انہوں نے جب یہ دیکھا تو سب نے ایک دم بآواز بلند نعرہ لگایا، آمنا برب الغلام، آمنا برب الغلام، ہم لڑکے کے پروردگار پر ایمان لائے، ہم لڑکے کے پروردگار کے اوپر ایمان لائے، اور تب سب مسلمان ہو گئے۔ بادشاہ کے درباری کہنے لگے کہ بادشاہ، جس بات کا تجھے خوف تھا آخر وہ ہو کر ہی رہا، اور یہ تمام رعایا مسلمان ہو گئی۔ بادشاہ یہ دیکھ کر بہت غضبناک ہوا اور اس نے حکم دیا کہ شہر کے ہر ایک محلہ گلی کوچہ میں خندقیں کھود دو اور ان خندقوں کے اندر خوب آگ دہکاؤ، پھر ہر محلے کے لوگوں کو جمع کرو اور ان سے کہو کہ وہ اس دین سے باز آ جائیں، جو باز آ جائے اس کو چھوڑ دو اور جو انکار کرتا جائے اس کو دہکتی آگ میں ڈالتے جاؤ۔ لوگ جوق در جوق جمع ہوتے تھے اور دین حق سے باز نہ رہنے کا اقرار کرتے اور دہکتی آگ میں بخوشی ڈالے جاتے۔ اس قیامت خیز منظر کو بادشاہ اور اس کے مصاحبین دیکھ کر بہت زیادہ مسرور ہو رہے تھے کہ ایک عورت لائی گئی جس کی گود میں ایک چھوٹا سا شیر خوار بچہ تھا۔ عورت بچے کی محبت میں جھجکی، لیکن وہ شیر خوار بچہ فوراً بولا
माँ सब्र से काम ले और बेखौफ खंदक में कूद जा, इसलिए कि यकीनन तू हक पर है और ये जालिम बातिल पर हैं। मोहतरम सामीन, यही वो वाक़या है जिसका ज़िक्र अल्लाह ताला ने कुरान की सूरतुल बुरूज में किया है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, क़ुतिला अस्हाबुल उख़दूद, खंदकों वाले कत्ल कर दिए गए, अन्नारि ज़ातिल वक़ूद, यानी वो आग थी ईंधन वाली। मोहतरम सामीन, ये था वाक़या अस्हाबुल उख़दूद का जिसका ज़िक्र अल्लाह ताला ने सूरतुल बुरूज के अंदर किया है। मोहतरम नाज़रीन, इंसान इंसान तभी होता है जब उसमें इंसानियत वाली खुसूसियात पाई जाती हों, वरना तो वो हैवान से भी बदतर होता है। इंसानियत का तकाज़ा ये है कि जब इंसान को हर किस्म की दौलत, क़ुव्वत, ताकत और बादशाहत अल्लाह की तरफ से मिल जाए, तो उस वक्त भी उसको खुदा और खौफ़े खुदा से हरगिज़ बेगाना नहीं होना चाहिए। आज की वीडियो का यहीं पर इख्तिताम करते हैं। अस्सलामु अलैकुम।